جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़िदा दिल आपकी खिदमत में हाज़िर है। हम जब बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के हालात में फ़र्क के हवाले से बात करते हैं तो लोग अक्सर हमसे पूछते हैं कि बलूचिस्तान के क्या हालात हैं और खैबर पख्तूनख्वा में क्या हो रहा है। ज़ाहिर है कि एक तवील अरसे से हम देख रहे हैं और इसकी तारीख़ बड़ी पुरानी है। जब बलूचिस्तान के हवाले से आप बात करते हैं तो यहाँ पे बलोच अलहदगी पसंद जो तहरीकें हैं, जो मुख्तलिफ़ तंजीमें हैं, एक तो यहाँ पर यकसुई नहीं है, यानी इत्तेफाक नहीं है, एक पेज के ऊपर नहीं है मुख्तलिफ़ तंजीमें और मुख्तलिफ़ इशूज़ के हवाले से। यानी मैंने आपको बताया था कि लापता अफराद जो हैं, जबरी गुमशुदगियों का जो मामला है, इस हवाले से जो अदाद व शुमार हैं वो एक नहीं हैं। जो सरकारी इदारे हैं उनके अलग अदाद व शुमार हैं, जो एक महारंग बलोच वाली जो तंजीम है उनके अलग हैं, ग़ालिबन BLA के अलग आदाद व शुमार हैं। तो यकसुई अगर होती और इन तहरीकों में या इन तंजीमों में इत्तेहाद होता तो फिर ये एक बहुत बड़ा संगीन मसला बनता रियासत पाकिस्तान के लिए। लेकिन ये जो तकसीम है और हालिया दिनों में, हालिया महीनों में आपने देखा हो जिस तरीके से BLA ने हमले किए हैं, अवामी सपोर्ट जो थी वो अब रफ्ता रफ्ता कम हो रही है। ये कहा जाता था और ये बाकायदा तौर पर तस्लीम भी किया जाता था कि हाँ, पढ़े लिखे नौजवान लड़के लड़कियां इस तंजीम का या मुख्तलिफ़ दीगर तंजीमों का बड़ा तेज़ी के साथ हिस्सा बनते रहे और मुख्तलिफ़ जो इनकी जो कार्रवाइयाँ हैं उनमें भी इन्होंने हिस्सा डाला। और मुल्क की बड़ी यूनिवर्सिटियों के अंदर भी हमने सुना, हम ये देख रहे हैं कि वहाँ पर भी इन तंजीमों के हवाले से एक सॉफ्ट कॉर्नर जो है लोगों में पाया जाता है, बलूचिस्तान के लोगों में। लेकिन सूरत हाल जो है वो बड़ा तेज़ी के साथ तब्दील हुई है। अवामी मकामात पर हमले, बसों से लोगों को उतारना और फिर उनको अगवा कर लेना, फिर उनका कत्ल कर देना, सिर्फ़ इस बुनियाद पर कि जी उनका ताल्लुक़ एक मखसूस सूबे से है, पंजाब से है, शनाख्ती कार्ड चेक करना। और फिर ये जो नॉर्थ बलूचिस्तान है, शुमाली बलूचिस्तान, जो जिनके इलाके बहुत मिलते हैं पंजाब के, जनूबी पंजाब के साथ या फिर खैबर पख्तूनख्वा के साथ, खैबर पख्तूनख्वा का जनूबी रीजन जो है, यहाँ पर अब TTP की मौजूदगी जो है इस हवाले से बाकायदा रिपोर्ट्स मौजूद हैं। जो लोरालाई और ये जो बाकी उस तरफ के इलाके हैं, यहाँ पे ऐसे वाक़यात हुए हैं कि उनमें ये देखा जा रहा है कि इसमें बाकायदा तौर पर TTP का हाथ है और दाइश के हवाले से भी कहा जाता है कि इसकी यहाँ पे मौजूदगी है। अब जब हमसे ये पूछा जाता है कि खैबर पख्तूनख्वा की सूरत हाल क्या है, तो खैबर पख्तूनख्वा में आपको पता है कि मुख्तलिफ़ तंजीमें काम कर रही हैं। लोग TTP का ज़िक्र तो करते हैं, लेकिन वो ये भूल जाते हैं कि TTP से भी ज़्यादा एक संगीन मसला जो है वो तंजीमें हैं कि या तो जो किसी भी इत्तेहाद का हिस्सा नहीं है, या फिर हाफिज़ गुल बहादुर ग्रुप जो है वो जिसने इत्तेहाद किया हुआ है लश्कर इस्लाम के साथ भी, बाकी तंजीमों के साथ भी, इत्तेहादुल मुजाहिदीन पाकिस्तान के नाम से। तो अब जगह जगह अमन जरगे हो रहे हैं, जगह जगह अमन मार्च हो रहे हैं, लोग उठ रहे हैं, बाकायदा अमन का मुतालबा कर रहे हैं। लेकिन हम यहाँ पर भी खैबर पख्तूनख्वा में भी यकसुई नहीं देखते। यानी अगर जो मिलिटेंट्स हैं, उनकी तंजीमें हैं, वो भी एक पेज के ऊपर नहीं है, लेकिन उनके ख़िलाफ़ जो आवाज़ उठाते हैं वो भी एक पेज के ऊपर नहीं है, उनमें भी इत्तेफाक नहीं है, वो भी एक बात नहीं करते। सियासी जमातें तकसीम हैं, मजहबी जमातें तकसीम हैं, और फिर नेशनल एक्शन प्लान पर जब बात होती है तो फिर उस पर अमल दरामद के हवाले से भी मुख्तलिफ़ राय पाई जाती है। जब आप ताकत के इस्तेमाल के हवाले से बात करते हैं तो भी यकसुई नहीं पाई जाती। अगर मिलिटेंट्स के साथ इंतहा पसंदों या दहशत गर्दों, जो भी आप नाम दें लें, दहशत गर्दों के साथ मुज़ाकरात की बात हो, तब भी जो है वो सियासी तकसीम जो है वो मौजूद है। अब सूरत हाल जो है, अगर हम इस सारी सूरत हाल का जायज़ा लेते हैं तो फिर ये बात कहना बिल्कुल दुरुस्त होगा कि जब तक यकसुई नहीं होगी, जब तक मुश्तरका एक हिकमत अमली नहीं अपनाई जाएगी, तब तक ये मसला इसी तरह रहेगा। हाल ही में कुछ ही दिनों पहले आपने
کل جماعتی کانفرنس دیکھی، علی امین گنڈاپور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے بلائی تھی جناب، پھر کہا گیا کہ جی کل جماعتی کانفرنس یا APC جو ہے، آل پارٹی کانفرنس جو ہے، یہ تو کوئی سیاسی جماعت بلاتی ہے، حکومت کا کیا کام ہے؟ پھر جب حکومت کی کارکردگی کی بات آتی ہے تو پھر کہا جاتا ہے کہ جی صوبائی حکومت کدھر ہے، امن و امان کی ذمہ داری تو اس کی ہے۔ تو پھر صوبائی حکومت نے امن و امان کیسے قائم کرنا ہے؟ براہ راست اور بغیر کسی سیاسی جماعت کو اعتماد میں لیے، پارلیمان کو، صوبائی اسمبلی کو اعتماد میں لیے بغیر، یا وفاقی حکومت کی مدد کے بغیر اس نے چڑھائی کر دینی ہے، یا پھر براہ راست صوبائی حکومت نے مذاکرات کرنے ہیں؟ مذاکرات پھر اگر دہشت گردوں کے ساتھ ہوں تو پھر بھی کہا جائے گا کہ جی صوبائی حکومت کا کیا کام ہے کہ وہ مذاکرات کرے۔ ایکشن ہو تو پھر کہا جائے گا کہ جی صوبائی حکومت کا کیا کام ہے کہ وہ بغیر کسی کو آن بورڈ لیے اس قسم کا بڑا اقدام اٹھاتی ہے۔ پھر جب صوبائی حکومت ایک مطالبہ کرتی ہے کہ ہمارا وفد بھیجنے دیا جائے افغانستان، تب بھی وہ معاملہ جو ہے سرد خانے کی نظر کر دیا جاتا ہے۔ TOR کے حوالے سے بتایا جاتا ہے صوبائی حکومت کی جانب سے، یہ بھی ایک الگ معاملہ ہے کہ جی ہم نے TORs جو ہیں یہ وفاقی حکومت کو بھیجے ہوئے ہیں۔ کہاں ہیں وہ TORs؟ تحریری شکل میں ہیں، زبانی شکل میں بھجوائے گئے ہیں؟ اگر اس کی کوئی کاپی ہے اور اگر اس پلیٹ فارم سے میں دکھا سکوں اپنے ناظرین کو، جو مجھے یقین ہے کہ میں نہیں دکھا سکوں گا کیونکہ ان TORs کا کوئی وجود ہی نہیں ہے جن TORs کے حوالے سے باقاعدہ طور پر صوبائی حکومت کی طرف سے دعویٰ کیا جاتا رہا ہے کہ جی افغانستان میں جب ہم جائیں گے تو پھر وہاں پہ بات چیت کریں گے تجارت کے حوالے سے بھی، اور چونکہ ہماری 1200 کلومیٹر سرحد جو ہے خیبر پختونخوا کی، یہ افغانستان کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، تو پھر ہمیں یعنی صوبائی حکومت کو یہ کرنا چاہیے کہ ہم افغان طالبان کے ساتھ بات کریں تاکہ پھر افغان طالبان پاکستانی جو طالبان افغانستان کے اندر موجود ہیں ان کے ساتھ بات کریں۔ بات کی جاتی ہے کہ جی یہ وفاقی جو ہے وہ ڈومین ہے، یہ اختیار نہیں ہے صوبائی حکومت کے پاس، باقاعدہ ہمارا محکمہ خارجہ موجود ہے، وزیر خارجہ موجود ہے، تو ایک صوبہ براہ راست کسی دوسرے صوبے کے ساتھ معاملات طے نہیں کر سکتا۔ ہاں پنجاب کر سکتا ہے، چین میں جا سکتا ہے، چین کے ساتھ تجارتی معاہدے بھی کر سکتا ہے، لیکن یہاں پہ صورتحال جو ہے اس کو ہم نے پنجاب، سندھ، بلوچستان اور خیبر پختونخوا کی اینک سے نہیں دیکھنا۔ ہم جب بھی بات کرتے ہیں اور جب بھی ہم کہتے ہیں کہ جی سرحد پار سے دراندازی ہوئی تو ہم یہ نہیں کہنا چاہیے کہ جی مومند پر حملہ ہو گیا، باجوڑ پر، وزیرستان پر حملہ ہو گیا، یا اس طرف مشرقی سرحد پر آپ دیکھیں سیالکوٹ کے اوپر یا لائن آف کنٹرول کے اوپر جب کوئی کشیدگی ہوتی ہے تو ہمیں مخصوص علاقے کا ضرور نام لینا چاہیے کہ وہاں پہ اس مقام پہ ہوا، لیکن ہمیں پھر یہ کہنا چاہیے کہ جی پاکستان کے اوپر حملہ ہوا۔ ظاہر ہے کہ اب بلوچستان میں اگر کسی مخصوص صوبے کے لوگوں کو قتل کیا جا رہا ہے، شہید کیا جا رہا ہے، تو پھر وہ بھی پاکستانی تھے، ان کے پاس پاکستانی شناختی کارڈ تھا۔ یہ جو 1.5 اینٹ کی مساجد بنائی ہوئی ہیں سیاسی جماعتوں نے اور متعلقہ سٹیک ہولڈرز نے، یہی سب سے بڑا مسئلہ ہے۔ اور میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ کل جو ایک قومی امن جرگہ ہوا تھا عوامی نیشنل پارٹی کا، اس کے بعد ایک اعلامیہ جاری کیا گیا ہے، وہ بھی میں آپ کو وہ اعلامیہ کو کچھ نکات ہیں میڈیا میں اتنا تفصیل سے آپ کو نہیں بتایا جاتا، تو میں چاہتا ہوں کہ اس اعلامیہ کے جو چیدہ نکات ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھ سکوں، ان کے مطالبات کیا ہیں، اور اس میں مختلف سیاسی جماعتوں نے جو ہے وہ شرکت کی ہے۔ مولانا خان زیب کو حال ہی میں شہید کیا گیا باجوڑ میں، عوامی نیشنل پارٹی کے علماء کونسل کے یہ سربراہ تھے، اور بہت افسوسناک واقعہ تھا، اس کی اس جرگہ میں مذمت کی گئی۔ اچھا، اس کا پہلا پوائنٹ جو ہے اس اعلامیہ کا کہ قومی امن جرگہ مولانا خان زیب کو پختون قوم اور دھرتی کا قومی شہید قرار دیتا ہے اور مطالبہ کرتا ہے کہ 10 دن کے اندر مرکزی حکومت سپریم کورٹ آف پاکستان کے جج کی سربراہی میں جوڈیشل کمیشن قائم کرے جو اس اندوہناک قتل کے ذمہ داران کا تعین کرے۔ دوسرا پوائنٹ اس کا یہ ہے کہ قومی امن جرگہ صوبے کی سیاسی جماعتوں کی مرکزی قیادت سے مطالبہ کرتا ہے کہ ایک جرگہ تشکیل دیا جائے جو فوجی اسٹیبلشمنٹ سے خیبر پختونخوا اور سابقہ قبائلی اضلاع میں قیام امن کے حوالے سے سنجیدہ بات چیت کرے اور اسٹیبلشمنٹ کو کھلا پیغام دے کہ پختونخوا کی سرزمین مزید بدامنی برداشت نہیں کر سکتی۔ پختون قوم بین الاقوامی جنگوں اور کشمکش کا دوبارہ میدان جنگ نہیں بن سکتی۔ پختون سرزمین کے حوالے سے بات کی گئی ہے، اور عوام کسی صورت ایسی ریاستی پالیسی کو قبول نہیں کریں گے۔ جرگہ میں یہ بھی فیصلہ کیا گیا کہ جاری بدامنی کے خلاف احتجاج کے سلسلے میں تمام سیاسی جماعتوں کے قائدین اور عمائدین پر مشتمل ایک کمیٹی تشکیل دی جائے گی جو اسلام آباد یا راولپنڈی میں احتجاجی دھرنے کا اعلان کرے گی۔ جرگہ مطالبہ کرتا ہے کہ 18ویں آئینی ترمیم کو حقیقی معنوں میں نافذ کیا جائے اور اس ترمیم کے خلاف ہونے والی
तमाम साजिशों को रोका जाए। आइनी तौर पर हर 5 साल बाद NFC अवार्ड का इजरा लाजिम है। जरगा इसके फौरी इजरा का मुतालबा करता है। 5वां जो नुकता है, कौमी अमन जरगा हर किस्म के तशद्दुद को मुस्तरद करता है, चाहे वो जिस नाम से और जिस जानिब से हो। मज़ीद ये कि रियासत की जानिब से दहशत गर्दों में अच्छे और बुरे की मज़ाक़ा ख़ेज़ तफरीक को ख़त्म करना होगा, यानी गुड तालिबान और बैड तालिबान की जो एक बात चलती है। लिहाजा रियासत को तमाम दहशत गर्द और पुरतशद्दुद तंजीमों के मराकज़ का ख़ात्मा करना होगा। छठा पॉइंट है, कौमी अमन जरगा ये समझता है कि रियासत जंगी मईशत और तस्वीराती पॉलिसी को तर्क करे और हर किस्म के मुतशद्दिद तंजीमों की पुश्तपनाही बंद करे। इसके लिए 2014 में बनाए गए नेशनल एक्शन प्लान के तमाम नुकात पर मुकम्मल अमल दरामद किया जाए। 7वां इसका पॉइंट है, कौमी अमन जरगा मुतालबा करता है कि सूबा खैबर पख्तूनख्वा में 2019 से नाफिज गैर इंसानी और गैर जमहूरी कानून एक्शन इन एड ऑफ सिविल पावर को फौरी तौर पर ख़त्म किया जाए, लापता अफराद को सिविल अदालतों में पेश किया जाए और जबरी गुमशुदगी को कानूनन जुर्म करार दिया जाए। 8वां पॉइंट है, सूबा पख्तूनख्वा बिलखसूस ज़म अज़ला में तमाम इख्तियारात फौरी तौर पर सिविलियन इदारों के सपुर्द किए जाएँ और कानून नाफिज करने का तमाम इंतज़ाम पुलिस के हवाले किया जाए। ये जरगा पख्तून सरजमीन बिलखसूस ज़मशुदा अज़ला पर एक और प्रॉक्सी वार को मुस्तरद करता है। ये 9वां पॉइंट था। और 10वां पॉइंट है, बदअमनी मखसूस अनासिर का ज़रिए आमदन बन चुकी है, इस ज़रिए आमदन को बंद किया जाए और ऐसे अनासिर को कानून के कटहरे में लाया जाए। अच्छा, 11वां पॉइंट है, मुख्तलिफ ऑपरेशंस और दहशत गर्दी के बाइस तबाहशुदा इंफ्रास्ट्रक्चर की बहाली की जाए और बेदखल किए गए लोगों को उनके इलाकों में दोबारा आबाद किया जाए। 12वां पॉइंट है, पिछली कई दहाइयों से पश्तून कौम को इस खित्ते में जारी दहशतगर्दी से सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचा है। बारहा फ़ौजी ऑपरेशनों के बावजूद मुख्तलिफ इलाकों में दहशतगर्द तंजीमें दोबारा मुनज़्ज़म हो रही हैं। कौमी अमन जरगा रियासत से मुतालबा करता है कि इस अमल को फौरी तौर पर रोका जाए और तमाम प्राइवेट मलेशिया नेटवर्क्स के ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई की जाए।